1000 बच्चों को सेहत का साया फराहम कर रहा है। एक कलम के जरिए कौम की खिदमत और मुल्क का नाम रोशन करने वाले सीनियर सहाफी, कॉलम निगार और दानिश्वर मुन्नू भाई की शिरकत सुंदस फाउंडेशन के लिए संगे मील साबित हुई और मुन्नू भाई ने एक बाप बनकर इन मरीज बच्चों के सर पर अपना दस्ते शफकत रखा। सन 2000 में सुंदस फाउंडेशन को मैंने थैलेसीमिया और हेमोफीलिया और खून की बीमारियों में मुब्तला बच्चों का इलाज करते देखा, तो मैंने बकिया जिंदगी इन मासूम जानों की खिदमत के लिए वक्फ कर दी। हम बिखर कहीं जाए ना, थैलेसीमिया के इन मरीजों में भी घोड़े नायाब हो सकते हैं। आइए और इनकी सरपरस्ती कीजिए, इनकी मदद कीजिए। तो फिर आए और अपनी ज़कात व अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर हमारे मिशन को कामयाब बनाने में शामिल। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। रमजानुल मुबारक में भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया। आइए हम भी उनकी सुंदस फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर इस रमजान बचाइए किसी बच्चे की जान। सुंदस फाउंडेशन पाकिस्तान के 10 बड़े शहरों में थैलेसीमिया और हीमोफीलिया में मुब्तला 30 लाख से जायद मरीजों का मुफ्त इलाज कर चुका है। मुन्नू भाई के अज़्म को आगे बढ़ाने के लिए इस रमजान लाखों जिंदगियों से जुड़े इस खून के रिश्ते को जरूरत है आपकी ज़कात और अतियात की। सुंदस फाउंडेशन, जिंदगी से रिश्ता खून का। अस्सलाम वालेकुम, आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मोरू पाकिस्तान है, बल्कि साउथ एशिया कहना चाहिए कि हिंदुस्तान से बहुत बड़ी खबर आई है और पाकिस्तान में अभी तक उस पर कोई डिस्कशन नहीं हुई। जो मैंने देखा बहुत मुख्तसरन खबरें छपी हैं, मगर पूरी दुनिया में उसे बड़ा नोटिस किया गया है और अमेरिका अभी यकीनन शामिल रहेगा। पहली खबर तो ये कि अमित शाह ने कि जो मकबूजा कश्मीर जिसे हम कहते हैं, अब नहीं कहना चाहिए क्योंकि हमने मुक्का कर दिया, उधर भी मट्टी पा दी कि वहाँ AF क्या कहलाता है, वो AFSPA जो जिसके तहत फ़ौज के पास में इख्तियारात थे, इसे भी उठा लो, इसे भी उठा लो, उसे मार दो, उसे छुपा दो, उसे बोलने दो, उसे खामोश कर दो, मतलब पूरा इलाका एक जैसा है ना। तो उसे रिवोक करने का ऐलान किया है, इशारा दिया है। इंतखाबी मुहिम का माहौल है और वहाँ जो हो रहा है तो मैं उस पर भी बात करूँगा और फौज भी पुल की जाएगी। और दावा किया गया है कि जी इतना सुकून आ गया है कि अब आराम से पुलिसिंग जो है ना हो सकती है और पुलिस उसे मैनेज कर सकती है। वादी के लोगों ने रियलाइज कर लिया है। वो कहते हैं अमित शाह के जी 40,000 इस दहशतगर्दी में 4 दहाइयों में कश्मीरी नौजवान मारे गए और मिला क्या, सबको पता है जो मिला। तो मुफ्ती उस पर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि ये जुमलेबाजियाँ ही ना हो जो मोदी हुकूमत की मिसाल। मतलब आप पूरे खत्ते में और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में उठा के देखें कि कुछ लोग कितने मिलते जुलते हैं और कैसे वादे करते हैं। तो अभी कुछ बात है, मगर वादी में उसका खैर मकदम भी किया गया है कि भाई लोग तंग तो आ गए हैं ना। अच्छा, फिर हम इस पर बहरहाल बात करते हैं। फिर हम बात करेंगे कि केजरीवाल की गिरफ्तारी मोदी साहब के कैसे गले पड़ गई है और कैसे कैसे इंकशाफात हो रहे हैं। इंतखाब जब साउथ एशिया में हो तो एक दूसरे पे हाथ डाला जाता है, तोड़ा जाता है, नहीं टूटता है तो मारा पकड़ा जाता है, तो वही सब कुछ हो रहा है।
پھر پاکستان میں جو ججوں نے کرپشن کہہ رہا ہوں، تشدد کے، دھمکیوں کے الزامات لگائے ہیں ہماری پاکستان کی ایجنسیوں پر، اس پر جو آپ چیف جسٹس اور وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں ایک رکنی کسی سابق چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کی نگرانی میں، سربراہی میں ایک کمیشن بنانے پر بات ہوئی ہے. کل یا پرسوں کیبنٹ میں بات ہوگی اور اس کے بعد نام کا اعلان ہوگا کہ ایسا نام جو تمام سب کو قابل قبول ہو، مطلب عدلیہ کو، تحریک انصاف کو، حکومت کو، فوج کو، کیونکہ الزام تو ان پہ لگا ہے نا. اس پہ بات کریں گے کہ یہ کیا کہانی ہے. اچھا، پھر پاکستان کی خارجہ پالیسی، جس کے بارے میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ یہ چین، یو اے ای اور سعودی عرب تک گھومتی ہے. امریکہ کا تو جتنا بھی انٹرسٹ ہے وہ ہمیں معلوم ہے، اور وہ خود ہی ان کی حمایت و مدد کرتا رہتا ہے، یا اس کے ڈائریکٹ جہاں تعلقات ہیں وہاں سے معاملات طے ہوتے ہیں. جمہوری لوگوں کی یورپ کو اور امریکہ کو ضرورت نہیں ہے. فیس کے طور پر سعودی عرب بھجوا دیا جاتا ہے ان کو، چین وغیرہ اور یو اے ای وغیرہ، باقی دنیا ان سے اندر سے خاموشی سے ڈیل کر لیتی ہے. تو اس میں جو بظاہر یہ جمہوری حکومت ہے، اس میں جو پہلی ناکامی ہے، ہم اس پر بات کریں گے. اور امریکہ نے پاکستانیوں کو ایک اہم خبر دے کر حیران کر دیا ہے. امریکہ نے اب ریلائز کر لیا کہ بھائی چلا کر اذان دو، بتاؤ ان کو جو کچھ بھی دو، یہ ڈکار جاتے ہیں، کھا جاتے ہیں، عوام میں ہماری مخالفتی جاری رہتی ہے اور یہ پبلک کو کچھ بھی نہیں بتاتے، تو اب ہم خود یہی سے بتایا کریں گے. اور پھر جو بلوچستان میں جمہوریت کے عظیم مظاہرے دیکھنے میں آئے، جہاں جمہوریت کے نام پر تباہی و بربادی پھیلی ہوئی ہے اور پورا ملک کو سیج کیا ہوا ہے، وہاں جمہوریت کے مظاہرے بھی بڑے عجیب ہیں. ایک ایک کر کے بات کرتے ہیں. دیکھیں جی، امت شاہ نے انتخابی ماحول ہے، اور جو انڈیا گٹھ بندھن جسے کہا جاتا ہے، انڈیا اتحاد کے نام سے کانگریس اور ساری پارٹیاں مودی کے خلاف جمع ہو گئی ہیں، اور انتخابات کے شیڈول کا اعلان ہو گیا. 19 اپریل سے میرے خیال میں 5 مرحلے ہیں، 4-5، وہ بہت لمبی تفصیل ہے اس کی، کہ جی 3 جون کو جا کے الیکشن کا رزلٹ سامنے آئے گا. اتنا بڑا ملک ہے، 100.4 بلین کروڑ لوگ، جسے کہنا چاہیے 1.4 بلین، تو پھر انتخابات بھی ویسے ہی ہوں گے. اور اب تو یہ بھی بات ہو رہی ہے ہندوستان میں کہ انتخابات ایک ہی دن ہونے چاہیے. یہ جو جگہ جگہ مختلف ٹائمنگ میں ریاستوں میں ہوتے رہتے ہیں، جس سے دولت بھی ضائع ہوتی ہے، لوگوں میں بھی ایک نفسیاتی پرابلم پیدا ہو جاتا ہے کہ جی آج تو چھٹی ہے، کہ آج اس کی مخالفت ہے، اور مختلف چیزیں ہیں. خیر، تو امت شاہ نے اعلان کیا ہے کہ جناب وہ کشمیر میں، ہمارے کشمیر میں، جموں اینڈ کشمیر میں مکمل امن و امان دیکھا جاتا ہے، اور اب وہاں فوج رکھنے کی ضرورت نہیں. اور وہ جو کہتے ہیں کہ AFSPA کے تحت اب سپا جسے کہا جاتا ہے، جو اختیارات تھے وہ بھی فوج سے واپس لیے جا رہے ہیں، اور واپس بلا کر جو پولیس ریگولر جو قانون کی عملداری کا کام کرتی ہے ان کے ذمہ دے دیا جائے گا. اور اب وہاں پر پیس آ چکا ہے، لوگوں نے ریلائز کر لیا ہے، سب انڈیا کے ساتھ ہیں، اور 40,000 لوگوں کو مروا کے ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ جن پہ ہمیں تکیہ تھا وہاں سے کچھ نہیں ملے گا. تو یہ تو اپنی جگہ ہے، کافی حد تک درست ہے. اور پھر پاکستان کے پاس دینے کو اب ہے کیا؟ یہ تو 3-4 سال پہلے انہیں پروگراموں میں میں بتا چکا ہوں کہ مجھے ایک ایمبیسڈر لیول کے ایک بندے نے، ڈپلومیٹ نے بتایا تھا کہ اگر ہم انڈیا کے ساتھ بیٹھ بھی جائیں تو ہمارے پاس اب دینے کو ہے کیا. تو عمران خان کے دور میں بس یہ ہو چکا ہے کہ جی ایک دوسرے پہ حملے نہیں کریں گے، بارڈر پر غریب معصوموں کو ایک دوسرے کے نہیں ماریں گے، اور ٹیررزم جو ہے نا اسے کنٹرول کریں گے. پاکستان یہ بات کہہ چکا ہے، اور وہ 90% کافی حد تک، جس کا اعتراف بھی کر لیا امت شاہ نے، پاکستان کی طرف سے کنٹرول ہوا ہے، اور مکمل آلموسٹ ہو چکا ہے. اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ 370 A اور B جو کچھ بھی اپ لفٹنگ ہوئی ہے اس کی 35 ہے، وہ سب پاکستان کی انڈرسٹینڈنگ سے ہوا تھا، اور معاملہ ختم ہو چکا ہے، بھوٹے طریقے سے ہوا.
اور یہ سب کو اندازہ ہو چکا ہے. مگر ہندوستان میں ابھی لوگوں کو یقین نہیں ہے, اور کشمیر میں بھی خوش تو ہے. جیسے محبوبہ مفتی نے کہا کہ مودی سرکار تو جملے بازیوں کی ماسٹر ہے. جیسے مودی کہتے ہیں کہ بھگت سنگھ کہ جب پھانسی گھاٹ میں تھے تو یہ جو تحریک آزادی کی ہراول دستہ کہلاتی کانگریس, کیا اس کی لیڈرشپ اس سے ملنے گئی تھی؟ اور ان کے لوگ اس کو پوچھا تھا کہ وہ کس تنہائی میں کیسے مر گیا؟ پتہ بھی کہہ رہے تھے, اور مجمع سے کہلوا رہے تھے کہ نہیں کوئی نہیں ملنے گیا تھا. مگر تاریخ یہ ہے کہ نہرو پہ گئے بھی تھے, اور طویل بیانات موجود ہیں, اور لیڈر بھی کافی گئے تھے. اور پھر جس طرح مودی روزانہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے 10 سالہ دور میں جدھر ڈالو 2 اسکول روز بنتے ہیں, ایک یونیورسٹی بنتی ہے. وہ جو ان کا ہے کہ 2 کروڑ نوکریوں سے لے کے وہاں تماشا لگا ہوا ہے, سوشل میڈیا سیج ہے. کہنا چاہیے انڈیا گٹھ بندھن کی طرف سے جو چاروں طرف سے. اور سب سے بڑی خبر یہ ہے RSS نے پریس کانفرنس کر کے یہ بتا دیا, یہ کہہ دیا کہ انڈیا بچانا ہے, مودی کو بھگانا ہے. اور ناگپور میں پریس کانفرنس کی ہے RSS کے لوگوں نے. تو پھر حالات یہ ہے کہ راجستھان سے ہریانہ تک UP بھی بیچ میں آتا ہے, اور ساؤتھ کی 1-2 اسٹیٹوں کے نام لے کر بتایا جاتا ہے. دیکھیں اتنا کوئی یاد کرنا, بس جتنا پڑھ کے سمجھ آتا ہے اتنا بیان کر دیتے ہیں ہم, اور اس پہ چھوٹا سا تجزیہ پیش کر دیتے ہیں کہ بالکل جیسے پاکستان میں ہوتا ہے نا الیکشن کے دنوں میں تحریک انصاف نے مسلم لیگ نون کے توڑ لیے, پیپلز پارٹی نے اس کے توڑ لیے. تو مودی آج کل مسلسل چھوٹی پارٹی کے لوگوں کو تو ڈرا دھمکا کے پہلے جیل میں ڈالتے ہیں, یا وہ پیچھے لگاتے ہیں CBI اور ISPI جو کہلاتی ہیں, اور اس کے بعد پارٹی میں شامل کر لیتے ہیں. لوک سبھا بھی پہنچا دیتے ہیں. میں ابھی آپ کو ایک ویڈیو بھی دکھاتا ہوں, ایکسکیوز می. تو اور کانگریس کے لوگوں کو لوک سبھا کا ٹکٹ دے کے اپنے لوگوں سے ٹکٹ واپس لے لیتے ہیں. میرے خیال میں راجستھان میں, گجرات میں ہزاروں لوگ BJPI کے کارکن باہر نکلے ہیں کہ ان کے لوگوں کو, پارٹی کے لوگوں کو ٹکٹ دے کے واپس لے لیا گیا. اور 10 ٹکٹ ہریانہ میں سے 6 کو جو کانگریس کو ٹکٹ دے دیے گئے. اسی طرح گجرات میں کہ کانگریس کے لوگ توڑ کے ان کو ٹکٹ دے دیے گئے. جو یہ کہتے ہیں 370 ہمارے اور 30 ہمارے اتحادیوں کے 400 کا آنکڑا پار. تو یہ آنکڑا ایسے پار ہوگا, اس سے ان کے حالات کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اور مودی کے لیے آج کل ہندوستان میں یہ کہا جاتا ہے عام کہ لطیفہ بنایا کسی نے وہاں پر کہ شیو سینا کو ووٹ دینا ہے تو EVM پہ آپ کو یہ دبانا ہے, اور کانگریس کو ووٹ دینا ہے تو آپ نے پنجے کا نشان دبانا ہے, اور کسی اور پارٹی کو دینا ہے تو آپ نے EVM پہ یہ دبانا ہے. مگر آپ نے جو پارٹی ہے مودی صاحب کی, بھاجپا جسے کہا جاتا ہے, اسے کچھ بھی نہیں دبانا ہے. جو بھی دبائیں گے ووٹ جو ہے مودی کو خود بخود چلا جائے گا. تو EVM پہ شور پڑا ہوا ہے, تباہی جسے چیخ و پکار کی, یہ تو پورا نظام ہی مودی کو کنٹینیو رکھے گا. اور اب تو لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 370 300. دیکھیں میرے ایک دوست ہیں دعوت پاکستانی میں شامل ہے, جنگ کے کالم نگار بھی ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ مودی بہت مضبوط ہوئے ہیں اور نہیں ہاریں گے. تو میں کہتا ہوں مجھے یہ نہیں پتا کہ وہ ہاریں گے نہیں ہاریں گے, مگر جس جیت کا وہ اعلان کر رہے ہیں اور توقع ظاہر کر رہے ہیں وہ جیت نہیں ہوگی. اب یہ طے ہے, اور بہت سی چیزیں ہیں جس کے ثبوت موجود ہیں. تو وہاں انڈیا سے کہا جا رہا ہے کہ 200 سیٹیں بھی مشکل نظر آتی ہیں. لیٹس سی کیا ہونے جا رہا ہے. مگر میں پورے یقین سے یہ بات جانتا ہوں وہ جیت بھی جائیں تو جو کرو فر ہے, جو اپوزیشن پر ان کے مظالم ہے, اور جو گیم کیا جا رہا ہے کہ مختلف طریقوں سے اب ہندو اور مسلمانوں کے ساتھ لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کہ کہیں پہ دکھا رہے ہیں کہ رام کا جھنڈا پھاڑا جا رہا ہے اور مسلمانوں نے ٹوپیاں لگائی ہوئی ہیں اور وہ جھنڈے پھاڑ رہے ہیں. جب تحقیقات ہوتی ہے پتہ چلتا ہے کہ وہ تو ہندو لڑکے ہیں. تو یہ بڑا کامن ہو رہا ہے اس وقت وہاں پر. اب آتے ہیں کجریوال پہ. میں پاکستان کے ججوں پہ آخر میں آؤں گا. کجریوال پر
मैं पहले आपको एक रिपोर्ट है, बड़ी रिपोर्ट है, मगर आपको हिंदुस्तान और पाकिस्तान को समझने में आसानी होगी कि इन दोनों मुल्कों में फर्क। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज कर रही हूं, मैं उनके राइट हैंड इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को चैलेंज कर रही हूं कि आज शराब घोटाले की मनी ट्रेल मिल गई है, सारा पैसा भारतीय जनता पार्टी के बैंक अकाउंट में गया है। तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट भारतीय जनता पार्टी को आरोपी बनाए और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को गिरफ्तार करे, क्योंकि अब पहली बार एक्साइज पॉलिसी के मामले में आधिकारिक मनी ट्रेल सामने आ गया है और ये मनी ट्रेल सीधा शराब के कारोबारियों से भारतीय जनता पार्टी के बैंक अकाउंट में गया है। पहला ही मामला लगता है ये कि आपने गिरफ्तारी पहले कर ली, चार्जशीट नहीं है, और आरोप भी कैसे बना रहे हैं, जिसके अप्रूवल के नाम पे, उसके बयान के नाम पे आप एक मुख्यमंत्री को गिरफ्तार कर रहे हैं, उससे आपकी पार्टी 30 करोड़ रुपए ले रही है, उस पर पूरा का पूरा ये मामला टिका हुआ है। प्रधानमंत्री जैसा आदमी अगर आरोप लगाता है खुले मंच पर कि 67,000 करोड़ रुपए के सिंचाई घोटाले के आरोपी अजित पवार को छोड़ेंगे नहीं, भूतपूर्व सैनिकों की विधवाओं के पैसे को हड़प करने वाले आदर्श जमीन घोटाले के अशोक चौहान को छोड़ेंगे नहीं, ये मैंने नहीं कहा। हेमंत बिस्व शर्मा के बारे में माननीय गृह मंत्री जी ने कहा विश्व का सबसे भ्रष्ट नेता, उसको आपने मुख्यमंत्री बना दिया। अजित पवार को 2 दिन बाद ही उप मुख्यमंत्री बना लिया। अशोक चौहान ने जिस दिन उसके बारे में आपका बयान आया, उसके अगले दिन वो बीजेपी में शामिल होता है और अगले दिन आप जेल भेजने के बजाय राज्यसभा में भेज देते हैं। ये कौन सा न्याय है भाई? के तहत ईडी द्वारा की जा रही कार्रवाइयों को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिससे केंद्र सरकार को बड़ा झटका लगा है। केंद्र सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई थी, जिसके तहत उन्होंने पीएमएलए को लेकर सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए फैसले पर फिर से विचार करने के लिए कहा गया था, लेकिन कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया। कोर्ट ने साफ कर दिया कि ईडी को गिरफ्तारी के वक्त आरोपी को लिखित में गिरफ्तारी के आधार देने चाहिए। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को फटकार लगाते हुए कहा उससे अपने आचरण में प्रतिशोधी होने की उम्मीद नहीं की जाती है, उसे पूरी ईमानदारी और निष्पक्षता के साथ काम करना चाहिए। कोर्ट की फटकार के बाद दिल्ली शराब नीति मामले में सरकारी गवाह और आरोपी शरत रेड्डी की कंपनी से बीजेपी को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए कुल मिलाकर 34 करोड़ रुपए का चंदा मिला है। दरअसल 21 मार्च को सामने आए डाटा से पता चला है कि औरोबिंदो फार्मा के डायरेक्टर शरत रेड्डी ने ईडी की गिरफ्तारी के 5 दिन बाद ही बीजेपी को चुनावी चंदा दिया। मीडिया रिपोर्ट्स में इस बात का दावा किया गया है। जो हमारा ईवीएम का मुद्दा है, आज भी हमारा मुद्दा है, तो जो मन में आए शायरी कह लो, लेकिन चुनाव आयोग के पास जो सवाल है जनता के, सरकार के साथ मिलकर अपने हठ धर्मिता पे अड़े रहकर वो चुनाव करा रहा है ईवीएम से, एक दिन उसे जनता के सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। और जिस दिन जनता खड़ी हो गई, ये जन आंदोलन में जिस दिन परिवर्तित हो गया, और मैं बार बार कह रहा हूं कि अब केवल जन आंदोलन से ही सब कुछ बचेगा, जिस दिन जन आंदोलन खड़ा होगा उस दिन देखेंगे कि चुनाव आयोग क्या कहता है। बड़ी खबर आ रही है, आगामी लोकसभा चुनाव से ठीक पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री व आम आदमी पार्टी प्रमुख अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी से भारतीय जनता पार्टी खुद दिल्ली आबकारी घोटाले में फंसती हुई नजर आ रही है। इसी बीच केंद्र की भारतीय जनता पार्टी सरकार ईडी की शक्तियों को बढ़ाने के दिश से सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगाया, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने तत्काल खारिज कर दिया और ईडी को कड़ी फटकार लगाते हुए कहा कि आपको किसी को गिरफ्तार करते वक्त प्रतिशोधी नहीं रहना है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा है। आपको बता दें, आम आदमी पार्टी प्रमुख अरविंद केजरीवाल की ईडी रिमांड को तत्काल रद्द कराने हुआ जेल से रिहाई हेतु आम आदमी पार्टी एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का रुख कर लिया है। नए खुलासे के मुताबिक माना जा रहा है कि जिसके बयान के आधार पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हुआ था, वह पहले दिल्ली आबकारी घोटाले में जेल में था। जब उसने भारतीय जनता पार्टी को इलेक्टोरल बांड दिया तो भारतीय जनता पार्टी के दबाव में आकर केजरीवाल के खिलाफ बयान भी एक दिया, तब जेल से छूटा। ऐसे में आप पार्टी के नेता सौरभ भारद्वाज के मुताबिक केजरीवाल की गिरफ्तारी पूरे तरीके से राजनीति से प्रेरित है। बता दें, जिस तरीके से कोर्ट इलेक्टोरल बांड को लेकर पहले से ही बहुत सख्त है, कोर्ट तत्काल प्रभाव से केजरीवाल की ईडी रिमांड को रद्द कर सकता है। आपने देख लिया कि सब कुछ वैसे ही ना, लहजे भी वही है, इल्जामात भी वही है और तरीक़ेकार भी वही है कि माल खुद बनाओ, अंदर किसी को करो। अभी मैंने खबर पड़ी थी कि केजरीवाल पर दबाव असल ये है कि वो भी आम पार्टी शार्टी बंद करके भाजपा में आ जाए।
اور پھر سب کچھ سکون ہو جائے گا. جیسے درجنوں آپ نے ابھی اس میں بھی سنا کہ ایک صاحب بتا رہے تھے کہ کیسے اندر کرتے ہیں, پھر انہیں اپنی پارٹی میں ملاتے ہیں, مال خود پکڑتے ہیں, الزام کہیں اور لگاتے ہیں. اور یہ تو سب کو اندازہ ہو گیا ہے نا کہ راہل گاندھی ایک جگہ کہہ رہے تھے کہ یہ اڈانی, امبانی, مودی, ٹاٹا, برلا, وہ سب کے نام لیتے ہو تو کہ یہ ایک نیکسس بن گیا ہے اور دولت سب ان کے پاس ہے, شہرت ہم انڈیا کی ہو رہی ہے. مگر میں آپ کو سیدھی بتا دوں کہ مودی کے ساتھ اب وہ انٹرنیشنل کمیونٹی نہیں چل پائے گی. میں بہت تفصیل میں نہیں آؤں گا کیونکہ ٹرولر ان کے بڑے مضبوط ہیں. دیکھیے گا کہ آ کے بس وہ شروع ہو جائیں گے. آپ نے بڑا فخر تھا نا جو امریکہ کے ساتھ انہوں نے کوارڈ جو ہے ایک ایکارڈ بنایا تھا, ٹھنڈا ہو چکا ہے, اسی کے پیرل بن چکا تھا اکارڈ جو ہے. اب وہ ایکٹیو ہے, اس میں انڈیا نہیں ہے. اسی طرح I2, U2 ایک بڑی لمبی ڈیٹیل ہے, سب جگہ ٹھنڈا کر دیا گیا ہے. اور یہ اس دن ہوا تھا جب بائیڈن کو پریس کانفرنس نہیں کرنے دی گئی تھی اور سلم جو علاقے ہیں اس پہ ترپالیں ڈال دی گئی تھیں اور پاریس میں جا کے بائیڈن کو انسانی حقوق کے حوالے سے درس دینا پڑا تھا مودی صاحب کو. اور مطلب ایک جمہوری ملک کا سربراہ یہ تو افورڈ نہیں کر سکتا نا. اور پھر آپ کا غرور, آپ کا تکبر پاگل کیے ہوئے اس وقت دنیا کو. تو بہرحال آنے والے دنوں میں دیکھ لیتے ہیں. کوئی ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, سب انڈین بھی سمجھتے ہیں یہ محاورہ. اماں کہتی تھی کہ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, پڑھے لکھے کو فارسی کیا. سے باہر نکلتے ہیں, پاکستان پہ آتے ہیں کہ دیکھیں فارن پالیسی کا میں نے بھی بتایا تھا نا کہ پاکستان کی کوئی فارن پالیسی تو ہے ہی نہیں. ساری فارن پالیسی بیک ڈور چینل ہی ہوتی ہے, جیسے انڈیا سے شروع ہوئی ہے اور ہماری اسٹیبلشمنٹ نے اس کو ایک روایت بنا دیا اور ہر جگہ اسی کا امپلیمنٹیشن ہوتا ہے. اور یہ جو اسٹوجز سامنے رکھے ہوتے ہیں تو ان کا حشر سننے کے ساتھ ڈاکٹر صاحب بغیر ان انوائٹڈ برطانیہ پہنچے اور درخواست ڈال دی کہ جی فارن سیکریٹری سے ملنا ہے. انہوں نے پہلے تو گھمایا پھرایا, اس کے بعد کہا کہ جی وہ تو اویلیبل نہیں ہے, ٹیلی فون کے اوپر بات کروا کے بھگا دیا. مطلب ایک ایٹمی طاقت تصور کر سکتے ہیں کہ کوئی ایسے بھی حالات ہو کہ آپ اتنے گر جائیں اور ان انوائٹڈ آپ چلے جائیں. اور جانا چاہیے کیا, کوئی پرسان حال ہے. دوسری طرف حال یہ ہے کہ وہی پرانی حرکتیں شہباز شریف کی جو خاندانی طور پہ ہیں اور جو وہ گزشتہ 40 سال یہ لوگ پراسپیرٹ پاکستان دکھاتے رہے, خوشحال پاکستان دکھاتے رہے, پنجاب خوشحال اور مختلف چیزیں دکھا کے بیوقوف بناتے رہے اور یہ اکانومی نیچے جاتی رہی اور وہ انہیں استعمال کرتے رہے, یہ انہیں استعمال کرتے رہے. اور آج بھی وہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا شہباز شریف بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں, مریم جو ہے نا بچوں کو ٹافیاں بانٹ رہی ہیں, کہیں پودے لگا رہی ہیں, کہیں افسران کو تھپکیاں دے رہی ہیں. پہلے سب گندگی کر لو, پولیس افسر کے تبادلے کر دے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ویڈیو بنوانے کے بجائے جو آئی جی تھا اسے سیک کرنا چاہیے تھا. کہ اسے تبادلہ کیا کیسے, ڈی آئی جی آپریشن نہیں, نام تو ڈی آئی جی آپریشن کا لیا جاتا ہے مگر آئی جی کو سیک کرتے ہیں. پھر مانتے ہیں آپ کو. پھر آپ نے تو ہر جگہ پہ ویڈیو بنوانی ہے, فوٹو بنوانی ہے, شوٹ کرنا ہے, ٹیمز ہاتھ لے کے نکلتی ہیں. تو اس ماحول میں ایک طرف آپ دیکھیں بدامنی ہے, غربت ہے, دہشت گردی ہے, اور دوسری طرف ان کی خرمستیاں ہیں, ان کی میڈیا کمپین ہے. کسی کو یقین آئے گا اس ملک میں کوئی بہتری آ سکتی ہے یا یہاں پر حکمران کوئی سمجھدار ہو سکتے ہیں؟ 2000 روپے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو حشر ہوا ہے, جو ان کی رمضان مہم راشن بانٹنے کی اس کا جو انجام ہوا ہے, سب کو پتہ چل گیا نا. مگر ان کی لرننگ نہیں ہوتی کیونکہ انہیں یہ پتہ ہے کہ اگر میڈیا ہم سے جڑا ہوا ہے, جیسے ہندوستان میں میڈیا مودی سے جڑا ہوا ہے اور سوشل میڈیا ایکٹیو ہوا جس سے جھوٹی سچی خبروں کا سامنا بھی ہے اور سچائی تلاش کرنا مشکل کام ہے. یہ صورتحال پاکستان میں ہے. یہاں پیسوں سے, عہدوں سے اور دوسرے لالچ سے
अपनी तरफ कर लिया जाता है, तो मीडिया यहाँ पर भी सीज है, एक जैसी सिचुएशन है। अब ऐसे में जो जजों ने इल्ज़ामात लगाए, उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर ने मुलाकात की, जो मेरे ख्याल में तो नहीं होनी चाहिए थी, ये तरीक़ेकार तो होता नहीं है, जो चाहिए था चीफ जस्टिस को लिख कर भेज देता, और फुल कोर्ट के ज़रिए अब गेम हो रहा है कि 2 दिन तक फुल कोर्ट होता रहा, क्योंकि माशाल्लाह जज तो हमारे रहीम तो बहुत है ना, क्योंकि कानून को बड़ी बारीकियों से समझते हैं, और जो इनके रिमार्क्स आते हैं आपने गौर से सुना होगा, मगर तमाम हुक्मरान तबकात ने ये कह लिया कि जो जहाँ पर ये एप्लीकेशन उन्होंने भेजी इल्ज़ाम की जुडिशल काउंसिल में, वो फोरम ही नहीं था और उसका दायरे इख्तियार ही नहीं था। जज को चीफ जस्टिस को कहना चाहिए था। बहरहाल अब ये बहस हो रही है कि जनाब तहरीक इंसाफ कह रही है कि जी ये जो ऐलान हुआ है कमीशन का, चीफ जस्टिस ने प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठ के जो तय किया, ये गलत है। ये तो चीफ जस्टिस को खुद इंक्वायरी करनी चाहिए, सबको बुलाना चाहिए, क्योंकि ये इल्ज़ाम ही शहबाज शरीफ की हुकूमत पर है, एग्जीक्यूटिव पर है कि इदारे तो उनके कंट्रोल में है। मतलब चोर जो है ना अपनी खुद तहकीकात करेगा, राजा अकरम और गौर खान बैरिस्टर जो है वो तो बरस पड़े कि ये इनसे अपनी इनके खिलाफ इंक्वायरी कैसे मुमकिन है। एक तो हंसी आई कि अपने दौर के वाक़यात तो भूल जाते हैं, इन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि इनको यकीन है कि लोगों की मेमोरी शॉर्ट ही नहीं होती है, वो कल की बात मुकम्मल भूल जाते हैं, और उनकी 2 रोज़ पहले और 1 दिन मिनट की कोई बात याद रखने की सलाहियत ही नहीं होती। सब कुछ उनके दौर में भी ऐसे होता रहा था। अच्छा, अब सवाल ये हो रहा है कि जी कमीशन क्या करेगा। पहले तो ये जवाब आजम तारड़ खुद दे चुके हैं कि कमीशन कोई रॉकेट साइंस तो कर नहीं सकता, अदालतों के पास तो अपने अख्तियार खुद भी मौजूद हैं कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से लेकर तहकीकात और सजाएं सुनाने तक के, इसे भी उठा लो। भाई हर इदारे के पास सारे अख्तियार हैं ना, और फिर जो इदारा ज़्यादा बड़ा है उसके पास उतने अख्तियार हैं। तो बात तो यह है कि तारीखी तौर पर हमीदुर रहमान कमीशन से लेकर महमूद गेट तक के मिसाल दी जा रही है कि महमूद गेट तर्ज का कमीशन बनना चाहिए। उससे क्या निकला था? आज तक पाकिस्तानी अवाम को पता चला कि महमूद गेट कहाँ है, जिसमें खुद नवाज शरीफ काला कोट पहन कर गए थे। और मैं नाम लेकर आज कहता हूँ कि जब नवाज शरीफ की हुकूमत बन रही थी तो कुछ हुसैन हक्कानी के दोस्तों ने मुझसे कहा कि इस नवाज शरीफ से कहो कि महमूद गेट वापस ले ले, ये इसके गले पड़ जाएगा, कल इसी के खिलाफ इस्तेमाल होगा। ये जो आज किया है कोट पहनकर, तुम अपने दोस्तों से कहो कि वो मैसेज पहुंचाएं इन तक। फिर क्या हुआ सबने देखा। आपको पता है महमूद गेट कैसे खत्म हुआ था? जब शहजादा सलमान सऊदी अरब के वाली पाकिस्तान आ रहे थे ना इमरान खान की हुकूमत में, तो पहली शर्त ये रखी थी 3 दिन पहले कि एक शर्त पे ये विजिट होगा कि महमूद गेट खत्म करें। तो शहजादे के आने से 1 रोज पहले महमूद गेट खत्म हुआ था सुप्रीम कोर्ट से, और 2 लाइन की खबर चली थी। पता है आपको? कितने लोगों को पता है? या बताया जाता है कि महमूद गेट कहाँ है? या हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पर उसे पब्लिक किया गया तो वो तो इंडिया से आया था, आज तक ये भी नहीं पता चला कि इंडिया कैसे पहुंचा था, और यहाँ के अवाम को क्यों नहीं बताया। और वो जो रंगीला चेयरमैन था, जज चीफ जस्टिस, वो चीफ जस्टिस कह रहा हूँ, जस्टिस जावेद इकबाल, नैब का साबिक सरबरा, उसकी सरबराही में तो एक वो भी था ना मिसिंग पर्सन का कमीशन भी, कहाँ है वो? सहाफियों के हवाले से बनाया गया था, वो कहाँ है? क्या ख्याल है आपका? या जिनके खिलाफ बनाया जाता है या बनाया गया है उससे कुछ निकलेगा? जिस मुल्क में पत्ता भी उनकी मर्जी के बगैर ना हिलता हो, उनके खिलाफ कोई कमीशन कोई सजा तजवीज़ कर सकता है, कोई सच्चाई सामने ला सकता है। क्यों एक दूसरे को जलील करते हैं, कौम को शर्मिंदा करते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी में? आप लोग कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर कुछ कर सकते तो जिस दिन घरों में बेडरूमों में लगे थे कैमरे,
उस दिन इस्लामाबाद की सड़क पर आके बैठ जाते, या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के पेपर जारी कर देते, और जब सालों को मारा गया था और उनसे मुतालबात पेश करवाए जा रहे थे, उनकी रिहाई के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देनी चाहिए थी। नहीं, 70 साल से यही हो रहा है। मैं इस पर आपको एक दिलचस्पी बात बताकर गुफ्तगू खत्म करता हूँ कि आराम से बैठे, और कोई मतलब आवाम को तो कोई उम्मीद है नहीं, वो तो सब हंसते हैं जिससे बात को क्या यार आपको पता है यार जो ड्रामेबाजी कर रहे हैं, उनके खिलाफ कौन बोल सकता है। ये मीडिया, ये सियासतदान और उनके कुछ तबकात और कुछ सिविल सोसाइटी का ड्रामा जो पेलते हैं, जो खुद उनका हिस्सा है, उनके साथ बैठ के रात को खाते पीते हैं, ये उनका ड्रामा है। आम आदमी को इससे कोई गर्ज नहीं है। मगर जाते हुए ये सुन ले कि नवाज शरीफ से 2009 में जाती उम्र में इंटरव्यू किया, तो पता नहीं किस सवाल पर बात इसी कमीशन की, कमेटी की और तहकीकात की आ गई, तो उन्होंने कहा पाकिस्तान में कमीशन बने, कमेटी कायम हो और इस तरह का कोई और इदारा बनाया जाए किसी मामले की छानबीन के लिए, कोई और तरकीब इस्तेमाल की जाए, तो समझ लो तय हो गया है कि हुण मट्टी पाड़ी हैगी तो रोटी खानी हैगी। यानी मैं किसी कमीशन को, किसी अदालती तहकीकात को और किसी कैबिनेट और स्टैंडिंग कमेटी के जो कमेटियाँ बनती हैं और पार्लियामेंट बनाती है और पुलिस बनाती है और JIT और ये सारा ये सब ड्रामा होता है, ये इसका मतलब ही होता है कि मट्टी पाओ, बात खत्म करो। अब उसके बाद क्या रह जाता है? तो ये छोड़कर कुछ गुर्बत की तरफ तवज्जो दे लें। लोग भूख से मर गए और जो कुछ है वो भी खत्म होता नजर आ रहा। फिर कराची में, पूरे पाकिस्तान में बिजली के रेट बढ़ गए ना, 2 रुपये समथिंग, और पूरे पाकिस्तान में बढ़े 85 अरब रुपए फिर आवाम की पॉकेट से निकाल लिए जाएंगे। आपको आखिर में चलते हुए बताना ये था कि अमेरिका ने कहा है कि एनर्जी क्राइसिस पर हम पाकिस्तान का साथ देते रहेंगे, उनकी हिमायत करते रहेंगे, और हमने 4,500 मेगावाट बिजली बनाने में पाकिस्तान की मदद की है। आया समझ में? वो अमेरिका जो खामोश रहा करता था, दे दिलाकर आपको, और कहते थे ये हमें देता क्या है, ये हम पे बदमाशी करता है। सारा इंफ्रास्ट्रक्चर उसका बनाया हुआ है, सब कुछ। 4,500 मेगावाट आपकी हुकूमत ने बनाए थे, नवाज शरीफ की हुकूमत ने 5,000 के करीब, 8,000 कहते हैं, झूठ बोलते हैं। तो कैसा ऊधम डाल दिया था। आज 4,500 अमेरिका ने आपको खामोशी से दे भी दी, अब जाके बताया, क्योंकि उन्हें लोग अब समझा रहे हैं कि इन्हें बताया करो, ये खा के मुकर जाते हैं। तो जमहूरियत का मुजाहरा तो आपने देखा कि इस मुल्क में जमहूरियत के क्या मुस्तकबिल है कि सरदार खेतरान सूबाई साबिक वजीर बलूचिस्तान ज़िमनी इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो मुकाबले में कौन है? उनका बेटा। और वो कहते हैं सरदार साहब कि ये तो जमहूरियत का हुस्न है, मेरे इख्तलाफात हैं बेटे से, मगर ये तो उसका जमहूरी हक है कि वो इंतखाबात में हिस्सा ले, और इससे जाहिर होता है कि पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तकबिल कितना रोशन है। बस इस जमहूरियत को, इन रिवायात को, इस कल्चर को और इस झूठ और मुनाफिकत को आफाक फारूकी का सलाम है। आज के लिए जहाँ दीजिए, कल गुफ्तगू होगी। अल्लाह हाफ़िज़।